अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों आपका दोस्त निसार जावेद बात करेंगे कि हम ऐसी कौम है जिसको जब भी टीवी ऑन करें, न्यूज़ों का चैनल ऑन करें, किसी भी चीज़ को ऑन करें, सोशल मीडिया खोल लें, कोई ना कोई पुट्ठी खबरें मिलती है। तो बड़ा लंबा अरसा एक बड़ी लंबी दास्तान है जो मायूसी की खबरों की। पता नहीं क्या बरकत है किसी चीज़ की, क्या हाफिज़ कुरान की बरकत है या क्या है। काफ़ी अर्से के बाद अच्छी अच्छी खबरें आपको मिलनी शुरू हो गई। आप गौर करें एक बात पे, आप गौर नहीं करते, आप सिर्फ सियासत में जिंदाबाद और मुर्दाबाद में लगे हुए हैं। जबकि पाकिस्तान की जब आपने सोचनी है, अपनी कंट्री की सोचनी है, तो ये नारे वगैरह होते हैं इलेक्शंस के लिए, और सोच होती है बंदे की, कौम के अंदर एक सोच बिल्ड होती है। ये नारे लगाने, ये सोशल मीडिया पे बैठ के किसी चीज़ को पुश करी जाना, ये है कोई कंपेन का हिस्सा है। जबकि पाकिस्तान का जब हम सोचते हैं वो कंपेन्स, पाकिस्तान कंपेन के लिए नहीं है, कंपेन के लिए पाकिस्तान को इस्तेमाल नहीं कर सकते। इस बात को गौर करें और इसको समझें कि एक कंट्री है, एक ज़िम्मेदार कंट्री है, न्यूक्लियर पावर है, दुनिया में वाहिद मुस्लिम न्यूक्लियर पावर है। इसको आपने अगर चाहना है, इसको सराहना है, इसकी कोशिश करनी है, इसकी खिदमत करनी है, तो ये जो होता है ना कंपेन मोड, उसमें से बाहर निकलना पड़ता है। उसमें से आप निकलें, ये बातें छोड़ें, सोचें, अपने मुल्क की सोचें, कभी सोच के देखें तो सही। खबर ये आ रही है, कल मैंने खबरें सुनी, आप एक बात पे गौर करें कि जब पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा कर्जा लिया गया, जब 1947 से लेके और कहाँ तक 2018 तक जो जितना कर्जा पाकिस्तान ने लिया था, उतना कर्जा 3 साल 7 महीनों में लेके अगले खा भी गए और पाकिस्तान को गड़े में फेंक दिया, और अभी तक फेंकने में मसरूफ हैं। जो उनके साथी बने वो शर्म करें, जो पाकिस्तान नहीं है। तो फिर तो मुल्क नीचे जा रहा था, कर्जा आ रहे थे, चढ़ रहे थे मुल्क पर, मुल्क नीचे जा रहा था। अब जब से ये हुकूमत आई है, जिनका बच्चा जिन्होंने बैठाया हुआ था, उन्होंने वो IMF से कर्जा भी देना बंद कर दिया, बहाने भी लगाने शुरू कर दिए, ये करो तो देंगे, ये करो के देंगे। वो बजाय वो किस्त आने की, बजाय कोई चीज़ आने की, वो आपको पता है कि पेट्रोल की कीमतें कम करके, मुआहदे तोड़ के, तो वो IMF के साथ बेड़ा गर्क करके चला गया था। आपके सामने आपने सब देखा हुआ है, लेकिन आप जानबूझ के, आपको नॉलेज भी है, सब कुछ है, पता नहीं किस चक्कर में आप लगे हुए हैं, पता नहीं आपकी क्या सोच है। अपने मुल्क के लिए कोई सोच नहीं है। किसी बंदे के लिए एक सोच हो जानी, जो मुल्क से बढ़ जाए, इसका मतलब होता है कि आप, अगर वो मुल्क दुश्मनी कर रहा है तो आप भी मुल्क दुश्मनी कर रहे हैं। कौन सी चीज़ है? जैसे अल्लाह पाक कुरान पाक में लिखता है, अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को जुटलाओगे, कौन कौन सी जगह पे अल्लाह ताला ने इसको बेनकाब ने किया, किस किस जगह पे इसके मुंह से बातें नहीं निकलवाई। फिर भी अगर आप लगे रहे तो फिर आप अपने जो हालात अगले हैं उनके खुद जिम्मेदार हैं। किसी बंदे को आप ब्लेम नहीं कर सकते, अल्लाह पाक को ब्लेम नहीं कर सकते, किसी और चीज़ को ब्लेम नहीं कर सकते। आपको अच्छा बुरा बता दिया गया, आप उसको अमल नहीं किया, आप लगे हुए हैं। दोस्तों खबर ये आई है, बगैर किस्त के, बगैर किसी चीज़ के एक ऐसा स्ट्रक्चर तैयार किया, क्या किस वक्त में तैयार हुआ ये भी गौर करें। जिस वक्त ये बंदालू कोर्ट और ये जो इमरानडू कादयांडू लगे हुए थे और सड़कों पे भी मौजूद थे, और यहाँ पे आपको पता है कि जलसे जुलूस, सोशल मीडिया कंपेनें और वो जो अपना अमलाक हैं, मुल्की अमलाक हैं, उनके ऊपर हमले, सब कुछ चल रहा था एक साइड पे, और एक साइड पे ये लोग को मर्द मुजाहिद को ऐसे काम कर रहे थे जिसमें एक होप, एक उम्मीद जाग गई है। एक होता है सिर्फ उम्मीद दिलाना, एक होता है करके दिखाना, के भी दिखाना और साबित भी करना, कंट्री को रन करके दिखाना, बजट पेश करना। आप देखें, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह बजट पेश हुआ है, बगैर IMF के किस्त के बजट पेश हुआ है। उसमें लोगों की तनख्वाहें बढ़ाई 35% बढ़ा दी गई हैं। आप देखिए, अच्छी अच्छी खबरें आ रही हैं, मुल्क आपका कंट्री चल रहा है, क्या बेईमानी बंद हो गई है? इसका मतलब बेईमानी हो रही थी तो सारा पैसा जा रहा था ना। गौर करें आप, यार पढ़े लिखे बंदे हैं, आप कुछ जाहिल तो नहीं है, लेकिन करतूत आपके वाकई जाहिलों वाले हैं। आप देखें कि आपको पैसे आने शुरू हो गए, जैसे जैसे भी ला रहे हैं वो बेचारे, बजट भी बना दिया है, आगे अच्छी होप्स आ रही हैं। आपको पता है कि नौकरियां बहुत सारी आ रही हैं,
جو نیا پلان ہے جس سسٹم کو نیا سسٹم بنا کے چل رہے ہیں, بہت ساری جابز آ رہی ہیں تاکہ یہ جو لوگ باہر جا کے ڈوبے ہیں اس طرح نہ ڈوبیں. اب کوئی ہوتا ہے, کچھ ہوتا ہے تو آپ کو پتہ ہے اس کی آواز اٹھتی ہے, لوگ شور کرتے ہیں, اس کا اثر ہوتا ہے. آپ کو یاد ہوگا کہ جتنی دیر انہوں نے حکومت کی ہے, اگر کو موٹر وے پہ ریپ ہو گیا تو بس وہ خبر آ گئی ہے, فلانی جگہ یہ ہو گیا, سائی والوں میں بچے مر گئے ہیں, ماں باپ مار دیے ہیں, خبر آ گئی ہے. بس خبر ہی آتی تھی, نوٹس ہو جاتا تھا. یہ کیا جی چینی کا سکنڈل آ گیا, کیا ہوا چینی کا سکنڈل کا, فلاں بندے کو ہٹا دیا, کیا ہو گیا اس کے بعد پھر وہ واپس لگا دیا. یہ ڈرامے چل رہے تھے آپ کے ساتھ, کیونکہ ملک آپ کے ملک کا بیڑا گرک کرنا ان کی جاب تھی. 9 مئی کو کیا ہوا؟ اب 9 مئی کو ابھی بیٹھ کے میں دیکھتا ہوں, جب بھی وہ بیٹھتا ہے وہ پاگل جاہل سا بندہ جو ملک دشمن ہے, وہ ایک ہی بات کرتا ہے, وہ اپنی ایک نئی بات چھوڑ دیتا ہے اور سارے بندے اس کے پیچھے ڈول پیٹنے لگ جاتے ہیں. اپنی عقل نہیں یوز کرتے, اپنے دماغ نہیں استعمال کرتے کہ یار یہ بندہ بات کر رہا ہے صحیح ہے کہ غلط ہے. اب اس بندے نے اس کے لیے کہ جی کہ بھی اب کہہ رہا ہے کہ جی وہ بندہ جو تھے نا ہمارا 9 مئی کو اوپر جان بوجھ کے کیا گیا. الزام ہر وقت, الزام ہر چیز کا الزام, اور ہر کام اٹھا کر کے ہر چیز کا الزام, جو کر رہا ہوتا ہے اسی کا الزام لگا رہا ہوتا ہے. ان کا جی یہ ملی بھگت تھی, انہوں نے خود کیا تھا, یہ سارا خود کیا, یہ پلان تھا. ہاں جی واقعی پلان تھا. عمران خان صاحب یہ واقعی پلان تھا. اس کی پہلے کلپ چھوٹا سا سنیں, پھر میں وہ بتاتا ہوں اس کے پلان کے بارے میں. 9 مئی کا فائدہ کس کو ہوا؟ جس کو فائدہ ہوا وہ ذمہ دار تھا 9 مئی کا. ایک انڈیپینڈنٹ اس کے اوپر انویسٹیگیشن ہوگی, یہ ثابت ہوگا پری پلان تھا. میرے دوستو, آپ نے سنا خان صاحب فرما رہے ہیں یہ ایک پلان تھا, سوچی سمجھی اسکیم تھی, یہ سارا مینج کیا ہوا تھا. اب میں آپ کو ثبوت کے طور پہ پیش کرتا ہوں کہ کس نے مینج کیا تھا, یہ سارا کو کیا کس نے تھا. انڈیپینڈنٹ انکوائری ہم بھی کہتے ہیں, پر انڈیپینڈنٹ انکوائری کہاں سے آئے گی جی؟ آپ کہیں گے انڈیپینڈنٹ کیا امریکہ کو لے آئیں جنہوں نے آپ کو بھیجا تھا؟ انڈیپینڈنٹ انکوائری کا وہ قادیان سے لے آئیں, انڈیپینڈنٹ انکوائری کا اسرائیل سے لے آئیں, انڈیا سے لے آئیں. اور انڈیپینڈنٹ جنہوں نے انکوائریاں کرنی ہیں, جنہوں نے انڈیپینڈنٹ یہاں پہ لا وہ اپنا قانون جہاں مہیا کرنا ہے, ہمیں انصاف مہیا کرنا ہے, وہ بندے کے تو رات دن ننگے ہو رہے ہیں تیرے ساتھ, تمہیں ضمانتیں دے رہے ہیں. تم نے جتنی ضمانتیں لی ہیں نا, یقین کرو یہ ساری ضمانتیں ثبوت ہیں کہ وہ تمہارے سہولت کار تھے. یہ ضمانتوں کا ہی کیس بنتا ہے, ایک جو آؤٹ آف دا وے جا کے ضمانتیں دی نا, اس کا الگ بہترین کیس بنتا ہے. دنیا کے کسی کنٹری میں ایسا ہوتا تھا اب تک آدھا سپریم کورٹ آدھا ہائی کورٹ سارا خالی ہو جانا تھا, ججز کو پھانسیاں لگ جانی تھی, جو فائن ہو جانے تھے, بہت کچھ ہو جانا تھا, سزائیں ہو جانی تھی. آپ کی صرف ضمانتوں کے کیس لے لیتے ہو. اب دیکھیں ثبوت لے لیں آپ کہ یہ کس نے سارا ڈیزائن بنایا تھا اور کس نے کروایا 9 مئی, وہ بھی سنیں. میرا نام ارزم جنید ہے. تمان پارک میں پہلے سے بنائے گئے منصوبے کے مطابق لاہور کور کمانڈر ہاؤس پر حملہ کرنا تھا. پی ٹی آئی لیڈرشپ ڈاکٹر یاسین راشد, اعجاز چودھری, حسان نیازی نے عوام کو مزید اکسایا اور توڑ پھوڑ کا پیغام دیتے ہوئے لاہور کور کمانڈر ہاؤس کی طرف لے گئے. میرا نام جان محمد ہے, میرے والد کا نام توپ خان. انہوں نے ریڈ لائن کراس کیا ہوا ہے, یہ دیکھو یہ ان کے گھر سے لے کے آیا ہوں. خان صاحب نے ایک میٹنگ بلائی, اگر مجھے یہ گرفتار کریں گے تو آپ لوگوں نے یہ کرنا. وہاں پر پلان بنایا گیا تھا 8 9 کی تاریخ میں رات کو 1 بجے شیخ امتیاز کا میسج آتا ہے یہ اگر صبح خان صاحب کو گرفتار کریں گے تو آپ لوگوں نے بھرپور شدید احتجاج کے لیے تیار ہے. میرا نام راشد خان درانی, انصاف یوتھ ونگ لاہور کا انفارمیشن سیکرٹری. لوگوں انقلاب مبارک ہو, فوجیوں پہ جان چھڑائیں گے, فیصلہ عوام کرے گی. 9 مئی کو عمران خان کی گرفتاری کے بعد جو لاہور کورٹ کمانڈر ہاؤس پہ حملہ ہوا, اس کی جو پلاننگ تھی پہلے سے زمان بات میں کی گئی. اس میں لیڈرشپ جو ہے ڈاکٹر یاسین راشد صاحبہ, مدیر رشید اور اس کے علاوہ صدر شیخ امتیاز صاحب, انہوں نے پہلے سے پلاننگ کی تھی. یہ کیسے ہو سکتا ہے 48 گھنٹے میں اور ایک دم جا کے سارا کریک ڈاؤن کر دیا؟ یہ کہ ماننے والی بات ہے, پہلے سے پلان کیا ہوا.